अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम। जनाब, ये जो बांग्लादेश से खबर आई है, आप यानी क्या महसूस कर रहे हैं कि आगे मामला कैसे बढ़ेंगे और कितना बड़ा सेटबैक है ये अवामी लीग को और उसके हमनवाओं को? शामी साहब, ये बड़ा तारीखी वाकया हुआ है और मैं समझता हूँ कि ये बांग्लादेश के अवाम के लिए और खित्ते के लिए बड़ा खुशाइंद वाकया है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। आपको बताएं कि मुशाहिद हुसैन सैयद पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है, सेनेटर भी हैं और ये ढाका यूनिवर्सिटी में स्टडी भी अपनी कंप्लीट करके आए। वहाँ यानी ढाका भी ये रह चुके हैं, काफ़ी इनके पास एक्सपीरियंस है, बांग्लादेश के बारे में काफ़ी ये जानते भी हैं। जब पाकिस्तानी एक प्रोमिनेंट न्यूज़ चैनल दुनिया टीवी के ऊपर मुजीबुर रहमान साहब से जब उन्होंने सवाल किया तो फिर उन्होंने आगे से जो जवाब दिया वो सुनने वाला है कि इस वक्त जो बहुत बड़ा सेटबैक हुआ है अवामी लीग को, उसके ऊपर जो उन्होंने अपना तज्जिया दिया है, मैं आपको स्पेशली इसके ऊपर कहूँगा कि आप ज़रूर एक बार इसको देखिएगा और आखिर तक देखिएगा। आइए टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वीडियो की तरफ जाते हैं। पहले वीडियो देखते हैं, फिर बाद में इसके ऊपर हम डिटेल से एक एक करके बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट 2 से 3 अहम पॉइंट हैं जो मैंने आपके साथ शेयर कर रहे हैं, क्योंकि डॉक्टर मोहम्मद यूनुस जैसे लोग अब बांग्लादेश की हुकूमत को चलाएंगे। तो आइए व्यूअर्स, वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। 3, 2, 1 एंड क्यू। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जनाब, ये जो बांग्लादेश से खबर आई है, आप यानी क्या महसूस कर रहे हैं कि आगे मामला कैसे बढ़ेंगे और कितना बड़ा सेटबैक है ये अवामी लीग को और उसके हमनवाओं को? शामी साहब, ये बड़ा तारीखी वाकया हुआ है और मैं समझता हूँ कि ये बांग्लादेश के अवाम के लिए और खित्ते के लिए बड़ा खुशाइंद वाकया है कि एक इंकलाब के जरिए एक हुकूमत जो थी वन पार्टी स्टेट बना दी गई थी पिछले 10-15 सालों से, बल्कि 15 सालों से वन पार्टी ये चल रही थी गवर्नमेंट इनकी। और पिछला इलेक्शन जो इन्होंने किया था वो तो बिल्कुल धांधली वाला इलेक्शन था, जनवरी 2024 का, जिसमें बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी जो है खालिदा जिया की, वो तो उन्होंने हिस्सा ही नहीं लिया, तो टोटली फ्रॉड था वो। बाइकआउट कर दिया। खालिदा जिया जेल में है जी, वो हॉस्पिटल अरेस्ट है, मतलब जेल, मगर जेल के अंदर है ना, यानी रिहा कर दिया गया, गिरफ्तार है लेकिन अस्पताल में है। जी जी, अब हाँ, वो कई सालों से गिरफ्तार हैं और लेकिन उनको शिफ्ट कर दिया था, बीमार चूंकि बहुत शदीद थी तो वो हॉस्पिटल में ले गए थे उसको। तो और ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा धचका है। इंडिया के लिए धचका है। लॉस्ट बांग्लादेश 50 सालों के बाद, इंडिया 71 के बाद आफ्टर उनके लिए बहुत बड़ा धचका है। और मैं समझता हूं कि एक नई अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान के लिए भी है। और इसमें ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये दूसरी दफा हुआ है जनूबी एशिया में पाकिस्तान के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी, पावर या अवामी कुव्वत ने जो सरकारी ढांचा है स्टेट पावर को पीछे धकेल दिया है। जुलाई 2022 को शामी साहब आपको याद होगा कि श्रीलंका में उनके सदर जो हैं गोताबाया राजापक्से, वो भागे थे अपने सदारती महल से, उन पर हमला हुआ था, उसमें भी अवामी एक अपराइजिंग हुई थी। और आज हमने देखा माशाल्लाह ढाका में भी कि जो उनका गोनो भवन कहते हैं, उधर भी लोग डायरेक्टली हमला बोल दिया। तो ये बहुत दावा बोल दिया। खुशाइंद बात है, बिल्कुल बड़ी खुशाइंद बात है कि ये अवामी कुव्वत इतनी स्ट्रांग है कि ये एक आमरीत के खिलाफ उसको खत्म किया। और एक और बात बड़ी वाज़ेह हो जाए कि हमारे जैसे जनूबी एशिया ममालिक में या बांग्लादेश में सिविलियन गवर्नमेंट, जमहूरियत, सारा कुछ, लेकिन ले दे के अल्टीमेटली आर्मी जो है, फौज, वो एक महवर है इक़्तिदार का, इस्तेकाम का, अमन का और कंटिन्यूटी का। और आपने देख लिया कि आर्मी अब ड्राइविंग सीट में वापस आ गई है। तो इसकी सारी जिम्मेदारी हसीना वाजिद पर जाती है, उसकी गलत पॉलिसीज पर और तकब्बर पर। और उसका ख्याल था कि अब जो मर्जी करूं चिड़ी नहीं फड़केगी, मैं जिसको मर्जी अंदर करूं। लोगों को फांसियां भी दी, लोगों से ज्यादतियां भी कहीं, इंतकाम भी किया, अपने मुखालफिन को खत्म भी किया। तो और जो रजाकार की बात अभी आप भी कर रहे थे, वो मुझे याद है, मैं खुद ढाका पढ़ता था एक जमाने में, तो वो कहते थे आमी कौन, तुम ही कौन, आप कौन है, मैं कौन हूँ, रजाकार। वो फख्र से कह रहे हैं कि हम रजाकार हैं, आप बात करो, हम सब रजाकार हैं। यानी कि जो पाकिस्तान के साथ वो कहते थे ये आमी कौन, तुम ही कौन, रजाकार था, कौन कहा मुजस्समे भी तोड़ दिए पूरे भाग, वो भी गिराए गए हैं। बिल्कुल जिस तरह लेनिन के मुजस्मे गिरा दिए थे, सद्दाम हुसैन के मुजस्मे बगदाद में, तो वो सद्दाम हुसैन के मुजस्मे गिराए गए थे।
جی جی یہ ایک نفرت کا بھی اظہار ہے عوامی لیگ کی طرف بھی، اور میں سمجھتا ہوں ہندوستان کو بھی بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے. انڈیا ہیز لاسٹ بنگلہ دیش ٹوڈے. شامی صاحب یہ بڑی تاریخی تبدیلی ہے. آگے مالدیوز میں ان کو مار پڑی ہے، نیپال میں مار پڑی ہے، سری لنکا میں الیکشن ہونے والا ہے. تو ایک طاقت کا توازن اس ہمارے خطے میں شفٹ ہو گیا ہے، بالکل جو خوش آئند بات. لیں جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے، مالدیو سے وہ مار کھا چکا ہے، نیپالی ان کو اچھا نہیں سمجھتے. ایک بنگلہ دیش بچا تھا، شیخ حسینہ تھی اس لیے، لیکن اب بنگلہ دیشی جو عوام ہے اس کی آپ نفرت دیکھ لیں بھارت کے لیے کہ وہ کلچرل سینٹر ہے اندرا گاندھی، اسے بھی انہوں نے نظر آتش کر دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہے، پھر عوامی لیگ کے لیے، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے بڑی اچھی اپرچونٹی ہے، یعنی پاکستان کے ساتھ تعلقات اب بہتر ہو سکتے ہیں. یعنی BNP جماعت اسلامی اور اسٹوڈنٹس جو تحریک نے جنم لیا ہے، اس سے دونوں دیشوں کے درمیان ایک اچھا ریلیشنز ہو سکتا ہے. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، یعنی یہ سفارتکار ہیں سینیٹر مشاہد حسین سید، بہت بڑا نام ہے، بہت سارے ممالک کے ساتھ ڈپلومیٹک جو ریلیشن بنانے میں ان کا اہم کردار ادا رہا ہے پاکستان میں، اور ان کی بات میں کافی وزن ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ کیسے لوگوں کو رضاکار کہہ کر انتشار دلوایا گیا، پھر ان کی تحریک کا اس طرح سے انرجیٹک ہو کر کامیاب ہونا اور شیخ حسینہ کی حکومت کو گرانا، عوام کی طاقت کا سرچشمہ بولا. وہ کہتے ہیں یہ ہمارے لیے بلکہ پورے خطے کے لیے یہ سوچنے کی بات ہے. ایک خبر اور بھی آخر میں آپ کو ناظرین دیتا چلوں، آپ کو بتاؤں کہ جو انڈین میڈیا میں ایک رپورٹ چلی ہے کہ آخری 4 سے 5 منٹ کیا ہوا جب شیخ حسینہ نے اپنا جو طیارہ ہے وہ پکڑا بھارت کے لیے. وہ آرمی چیف جس کو خود اس نے اپوائنٹ کیا تھا، یعنی شیخ حسینہ کا وہ ریلیٹیو بھی ہے، اور اس کو لانے میں شیخ حسینہ کا اہم کردار ہے، یعنی جنرل وقار الزمان کو. اور وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے آپ کو آرمی چیف بنایا ہے اور اب آپ میرے لیے کام کریں، مجھے فیور دیں، یعنی ان مظاہرین کو جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے اوپر آپ ان کو روکیں، ان کو ان کے اوپر سیدھا فائر ماریں، جو مرضی ان کچھ کچل ڈالیں اور میری حکومت کو بچائیں، بھائی جیسے مرضی بچائیں. لیکن وہ بتا رہے ہیں، انڈیا کی ایک رپورٹ ہے کہ جنرل وقار الزمان نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں اپنے لوگوں کے خلاف یہ کام ہرگز نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے پھر شیخ حسینہ کو منہ کی کھانا پڑی اور پھر انہیں بھارت سیف ایگزٹ دے کر بھیج دیا گیا. ایک تو خبر یہ ہے، اور دوسری خبر میں آپ کو یہ بھی دے دوں کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، پولیس پتہ ہے آپ کو اس وقت نہیں ہے بنگلہ دیش میں، وہ اپنی ذمہ داری سر انجام نہیں دے رہی، لیکن جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ صفائی بھی خود کر رہے ہیں، اور صفائی بھی خود کر رہے ہیں پورے کے پورے بنگلہ دیش کی، اور ٹریفک کی ذمہ داری بھی انہوں نے خود سنبھالی ہوئی ہے. میں نے ویڈیو دیکھی ہے، میں دیکھ کے خود حیران ہو گیا کہ دیکھیں بھائی یہ اسٹوڈنٹس کیسے، یہ محب وطن ہیں جن کو غدار کہا گیا، کتنا یہ اپنے وطن کے ساتھ پیار کرنے والے لوگ ہیں، اپنے ملک کے ساتھ محبت پریم کرنے والے یہ لوگ ہیں جن کو غدار رضاکار کہہ دیا گیا، جس کے بعد شیخ حسینہ کو منہ کی کھانا پڑی، حکومت گری، واپس چلی گئی بھارت میں. تو ناظرین آپ بھی بتائیے گا اس ویڈیو کے بارے میں، کومنٹ سیکشن میں جائیے گا، کومنٹ کیجئے گا. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.